बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन 10 रोज़ पहले एक सियासत ने जो मोड़ लिया था नया कि 24 नवंबर को एक हतमी कॉल, एक फ़ाइनल कॉल होने वाली है, वो कल करीबन इसी वक्त, अब से कह लीजिए कि 20 घंटे पहले इख्तिताम को पहुंचा। अभी जब आपसे बात कर रहे हैं तो दारुल हुकूमत की सड़कें खाली हैं, पुरअमन हैं, और वज़ीर दाखिला ने बहुत ही इत्मीनान के साथ ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान इज़ बैक टू नॉर्मल। सिर्फ एक याद दहानी, क्विकली रिकैप करते हैं, आपको याद दहानी कराते हैं कि इस धरने से मुताल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा क्या क्या कहते रहे थे कि ये धरना कितनी हतमी कॉल है और ये किस सूरत में इसमें वापसी कोई मुमकिन ही नहीं है, हो ही नहीं सकता कि वापस चले जाएं। एक झलक देखिए पिछले कुछ रोज़ के पीटीआई के पाई के लीडरान के बयानात की। हम जब घरों से निकलेंगे तो अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। हम तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक हम इमरान खान को रिहा नहीं कराएंगे। आपने तब तक बैठना है जब तक पॉलिटिकल वर्कर्स को, जिनको ये कहते हैं पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, रिहा करें। डेट सिर्फ एक ही शर्त पे चेंज हो सकती है कि खान बाहर आए और खुद अपनी जबान से अवाम को अगला लाए अमल दें। हम मरने के लिए निकले हैं, हम पे फायरिंग कर रहे हो, मार दो, इनकलाब या जब तक खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे हमने इस मार्च को खत्म नहीं करना। मैं अपने आखिरी सांस तक वहाँ खड़ी रहूंगी। आप लोगों ने मेरा साथ देना है, जो नहीं देगा तब भी मैं खड़ी रहूंगी। अभी जब आपसे बात कर रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जहां हुकूमत से तो शदीद नाराज़ और गुस्से में हैं, वहां अक्सरियत अपने लीडरों से भी कि दो बातों में नाराज़ है। एक ये कि बहुत सारी लीडरशिप आई ही नहीं, और जो आ गई वो ये कह रहे हैं कि जब आपने खुद तो कहा था कि हम ये कर देंगे, मर जाएंगे, वो कर देंगे, जाएंगे नहीं, तो फिर गए क्यों। लेकिन एक और डेवलपमेंट अब से कुछ लम्हात पहले की है कि बुशरा बीबी साहिबा, जिन्होंने भी कहा था कि मैं किसी सूरत यहाँ से नहीं जाऊँगी, सब चलेंगे तो भी मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी, वो कल रात के बाद से बिल्कुल मंजर आम पर ही नहीं है। बुशरा बीबी साहिबा बिल्कुल मंजर आम पर ही नहीं है। उनकी बहन ने, जो कि मरियम साहिबा, जो कि दुबई में रहती हैं, उन्होंने अब से कुछ देर पहले मालिक साहब के शो में ये कहा है कि बुशरा बीबी साहिबा को हब से बेजा में रखा गया है। बुशरा बीबी साहिबा जो कि ज़ाहिर है केपी में यानी गवर्नमेंट के पास है, गवर्नमेंट इमरान खान साहब की है, पीटीआई की है, वो कहती हैं कि वो बुशरा बीबी साहिबा इस वक्त इंडिपेंडेंटली मूव नहीं कर सकती, उनकी नकलो हरकत पे पाबंदी है, इस वक्त उनसे राब्ता भी नहीं हो पा रहा, उनके टेलीफोन्स भी बंद है। बड़ी मुश्किल से जब मैंने किसी तरीके से राब्ता कर लिया तो उन्होंने मुझे ये बताया, बुशरा बीबी की बहन कह रही हैं बुशरा बीबी साहिबा के बारे में, कि उन्होंने मुझे बताया कि मैं कल जाना नहीं चाहती थी, मुझे ज़बरदस्ती जो है वहाँ से इस्लामाबाद से ले जाया गया। आज अली अमीन गंडापुर साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बुशरा बीबी की बहन कहती है कि बुशरा बीबी ने मुझे बताया कि मुझे तो पता ही नहीं कौन सी प्रेस कॉन्फ्रेंस, चूंकि लोग ये सवाल पूछ रहे थे कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुशरा बीबी क्यों नहीं आई। बुशरा बीबी के मुताबिक या उनकी बहन के मुताबिक बुशरा बीबी ने कहा है कि मुझे तो पता ही नहीं कौन सी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और अभी भी उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा। ये कहानी ने नया और अजीबोगरीब मोड़ लिया है अब से कुछ देर पहले, जिस पर हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर भी ऑफिशियल मौक़िफ़ हम ले लें। बहरहाल गंडापुर साहब जब कल के बाद जब आज आए हैं तो उन्होंने जो एक नई बात की है वो ये कि उन्होंने कहा कि धरना जारी है, अभी भी धरना जारी है, लेकिन जरूरी थोड़ी कि धरने में लोग भी हों। उन्होंने क्या कही देखिए। जरूरी नहीं है कि हर वक्त धरने के अंदर आवाम हो। इन्होंने लोगों को गोलियां मारी, ये धरना एक तहरीक है, ये जारी है, हर तरह से जारी है, धरना अभी जारी है। अब जो सारे का सारा मामला है जो बहुत सीरियस है वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि ये सारे का सारा जो आप धरना क्लियर कर पाए वो इसलिए कि आपने सीधी गोलियां मारी। अब ज़ाहिर है जब सीधी गोली लगती है तो फिर बंदा बचता तो नहीं है, फिर बंदे गिरते हैं, फिर लाशें होती हैं, फिर लोगों की शहादतें होती हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि आपने सीधी गोलियां मारी हैं और हमारे लोग शहीद हुए। इंटरेस्टिंगली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से कोई भी हतमी नंबर नहीं दिया, कहीं 8 कहीं 100, इतना डिफरेंस है। एक तरफ पीटीआई ये दावा कर रही है कि हमारे, कुछ लोग कह रहे हैं 8 अफराद हमारे जान से गए, कुछ कह रहे हैं 100 से ज्यादा बंदे हमारे जान से गए। हुकूमत लाशें हवाले नहीं कर रही, और हुकूमत चैलेंज कर रही है कि आप बताइए अगर ऐसा कुछ है तो वो कौन बंदा है, उसका जनाजा, उसकी तस्वीर, उसके कवायद, उसके नाम, ये सब बताइए। तो अता तालड़ साहब और मोहसिन नकवी साहब पीटीआई के इस दावे पर ये चैलेंज कर रहे हैं उनको। व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर तहरीक इंसाफ वाले ये इस चीज का प्रचार कर रहे थे कि जी लाशें गिरी हैं, ये देखें जी, सख्ती से तरदीद करता हूँ जो ये लाशें गिरने की बात कर रहे हैं सबूत दें उसका, बताएं किधर है पोस्टमार्टम रिपोर्ट, ये आपको साबित करना होगा। हमने सीसीटीवी फुटेज दिखाई। अब उनको अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा,
میں ان کو پھر چیلنج کر رہا ہوں کہ بھائی مجھے بھی اطلاع کر دیں کہ اگر کوئی ایسا بندہ ہلاک ہوا ہے یا کوئی چیز ہوئی ہے تو ہمیں کم سے کم بتا دیں. مجھے بتا دو کہ کون سا بندہ آپ کا مرا ہے, کون مرا ہے, کیا مرا ہے, کوئی ہمیں ڈیٹیل بتا دو. آپ کے ہر کیمرے میں, ہر موبائل میں اس ٹائم فوٹیج بنا رہے تھے, کہیں ایک فائرنگ کی فوٹیج بتا دو, کچھ بتا دو, کچھ تو بتا دیں. ایک طرف یہ بڑا معمہ ہے جس میں بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں اور یہ ہم ابھی پوچھتے ہیں. رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما. ایک اور معمہ وہ یہ کہ پی ٹی آئی کے اچھے خاصے لیڈرز ہیں جو کہ نظر ہی نہیں آئے کل. یعنی کل آپ کو کنٹینر پر سلمان اکرم راجہ صاحب نظر نہیں آئے, علی محمد خان صاحب نظر نہیں آئے, علی ظفر صاحب نظر نہیں آئے, کتنے ہی اور رہنما ہیں, رؤف حسن صاحب ان سے ہی پوچھیں گے, نظر نہیں آئے. اس بات پر پی ٹی آئی کے کارکنان بھی ناراض ہیں. اگر ہم دکھا سکیں کہ خود شوکت یوسف زئی صاحب نے کتنے زیادہ پرزور انداز میں اس پر حیرانگی کا اظہار بھی کیا اور بطور مجموعی پوری اس پالیسی پہ بہت تنقید کی, اپنی پارٹی کی پالیسی پہ. اب یہ دیکھیے کہ شوکت یوسف زئی صاحب پی ٹی آئی کی بہت سینئر رہنما ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں. بہت بڑا فقدان رہا ہمارے لیڈرشپ کے اندر, کوارڈینیشن نہیں تھی, مشاورت نہیں تھی, اور مجھے آج بڑا مایوس کیا. ہمارے پاس کوئی پلان نظر نہیں آیا. لیڈرشپ اپنے آپ کو کہتے ہیں بڑے بڑے عہدے رکھے ہوئے ہیں, تو ان لوگوں نے مایوس کیا ہے. کہاں ہے گور, بیرسٹر گور کہاں ہے, اور سلمان اکرم کہاں ہے. الیمین گنڈاپور کو تو قربانی کا بکرا بنایا گیا. عمران خان نے کہا تھا کہ سنجانی پہ جائیں اور سب نے ایگری کر لیا تھا. بشرا بی بی نہیں مانی. جب بشرا بی بی نہیں مانی تو ان لیڈرشپ کو وہیں پہ استعفا دینا چاہیے تھا نا. بشرا بی بی جو ہے ان کے پاس کوئی پارٹی عہدہ نہیں ہے, ان کو ڈیسیجن میکنگ میں نہیں آنا چاہیے. ہمیں پی ٹی آئی سمجھتے ہیں لیکن ہم بے اختیار پی ٹی آئی ہیں. نہیں ماننی ہماری باتیں اور ہم سیاسی نہیں ہیں, بس ہمیں نکال دیں. اب یہ وہ بات ہے کہ جس پر پی ٹی آئی کے اپنے کارکنان سے لے کے لیڈران تک سوال اٹھا رہے ہیں, اور یہی وہ بات ہے جس پہ پی ٹی آئی کی اپوزیشن یعنی کہ نون لیگ بھی پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ اور مذاق کا نشانہ بنا رہی ہے کہ بھائی آپ کے لیڈران کہاں تھے. تو ابھی آپ نے شوکت یوسف زئی صاحب کے منہ سے سنا کہ گور صاحب کہاں تھے, سلمان صاحب کہاں تھے, فلاح صاحب کہاں تھے. آپ دیکھیے یہی بات عظمہ بخاری صاحبہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ سارے کہاں تھے. عظمہ بخاری صاحبہ نے یہ کہا لانا تھا. ان کے بڑے بڑے لیڈر کہاں ہیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب, لطیف کھوسہ, زرتاج گل, حماد اظہر, شبلی فرار, 104 ایم پی اے. وہ باجی نہیں نظر آئیں گے, لیما باجی. جب کچھ دیر تو انقلاب کا انتظار کرتے, اب عمران خان کو اور اس کی پارٹی کو شرم کر لینی چاہیے. اب جب یہ سوال شیخ وقاص اکرم صاحب سے ہوا ہے جو کہ سیکریٹری اطلاعات تھے, تو انہوں نے کہا اس کی تحقیقات کریں گے ہم, اور جو کل کی خان کی کال کے باوجود بھی کل نہیں آیا ہے اس کا ہم سے کیا تعلق, وہ جہنم میں جائے. سیکریٹری اطلاعات پی ٹی آئی نے یہ کہا. فائنل کال میں غائب تھا پارٹی کی حکم کے بغیر. اول تو پارٹی نے کسی کو بھی نہیں کہا میرے علاوہ کہ جی آپ اس کو ڈیل کریں گے, اور کیونکہ میرا کام ایسا تھا, عمران خان صاحب کا اور پارٹی کا یہ سٹانس تھا کہ اس نے ہر چیز کو بیٹھ کے پیچھے سے وہ دیکھنا ہے, یہ چیزیں ہو رہی ہیں, میڈیا کو جواب دینا ہے. بٹ اس کے علاوہ کسی کو یہ چھوٹ نہیں دی گئی تھی. جنہیں عمران خان دی اس کال تے نہیں سن, پھر وہ بس نہیں سن وہ جہنم میں جان گیا. اسی کی کر سکتے ہیں انہوں نے, وہ تو پھر خان نے پہلے ہی دس چھڑے, ایسی پہ وہ میرا تعلق کوئی نہیں ہوئے گا. جہنم میں جانا اسی کی کر سکتے ہیں. اور اس ساری صورتحال میں اب گورنمنٹ کتنی کانفیڈنٹ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ, آرمی چیف, سپاہی سالار سب ان کے ساتھ کھڑے. یا ان الفاظ میں دیکھیے, اس سے پہلے کہ ہم رؤف حسن صاحب سے کچھ سوالات کے جوابات لیں, کہ شہباز شریف صاحب آج بہت جوش میں اور اطمینان میں کہتے ہیں کہ یہ آرمی چیف نے پہلے بھی ہمارا بہت ساتھ دیا ان سارے معاملات میں, سپاہی سالار نے کل بھی بہت ساتھ دیا. کہا تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے, تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ حکومت اور آرمی چیف کا ریلیشن شپ ایسا ہے, اردو کا ایک محاورہ ہے جیسے, اس کو شہباز صاحب نے استعمال کیا, یک جان دو قالب. ہم ایک ہی ہیں, بس اصل میں دونوں ایک ہیں. کیا کہا شہباز شریف صاحب نے بھی دیکھا. جو ہمارے سپاہ سالار ہیں انہوں نے اسلام آباد کے اوپر جو لشکر کشی تھی, یہ بھی اور ماضی میں بھی, اور اس بار خاص طور پر انہوں نے پورا تعاون کیا, پوری مدد کی. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ جو سرکشی تھی, یہ چڑھائی تھی, اپنے ہی دارالخلافہ کے خلاف, اس نے وہ دم توڑ گئی کل رات کو. پہلی مرتبہ تاریخ میں جو ہماری جو فوج کے سپاہ سالار جو ہیں وہ پوری اس طرح یک جان دو قالب جڑے ہوئے ہیں بالکل. اس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا تھا.